बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जिंदगी का सबसे अजियतनाक काम मुसलसल किसी लापरवाह का इंतजार करना है। साथ चलने वाले मुखलिस हों तो बुरे वक्त से भी लुत्फ उठाया जा सकता है। हमारे मुआशरे का तरबियती लेवल ये है, हराम मशूका पर शायरी और हलाल बीवी पर लतीफ़े लिखे जाते हैं। आपका किरदार ही आपको मर्द बनाता है, बाकी मूछें तो चूहे बिल्ली की भी होती हैं। वफादारी का जिक्र हो तो हम अशरफुल मखलूकात भी कुत्तों की मिसाल देते हैं। औरत के फटे कपड़ों में हमारा माशरा इसकी गुर्बत नहीं जिस्म देखता है। मेरी सोच है, काकरोच से डरने वाली हिसास लड़कियां किसी मर्द से अकेले में मिलने से क्यों नहीं डरती। मिस्री कहावत है, मसीकी पर रक्स करने वाली औरत तुम्हारा दिल तो लगा सकती है, लेकिन तुम्हारा घर नहीं संभाल सकती। चेहरे बदसूरत नहीं होते, इनको देखने वाली निगाह खूबसूरत या बदसूरत होती है, जो सामने वाले मंजर को अपने मुताबिक रंग देती है। अपने अल्फाज की जिम्मेदारी तो हम ले सकते हैं, लेकिन समझने वाले की सोच की जिम्मेदारी किसी तौर पर नहीं ली जा सकती, क्योंकि काली ऐनक लगाकर दुनिया को काला कहना अक्सर लोगों की तरबियत में शामिल होता है। मोहब्बत भी कितनी अक्लमंद है, किसी तलाकशुदा बेवा मजूर या किसी सांवली औरत से नहीं होती। जब भी होती है खूबसूरत से ही होती है। मर्द अगर चाहता है वो औरत के दिल से कभी ना उतरे तो वो बीवी की इज्जत करे, तन्हाई में भी और दुनिया के सामने भी। जो औरत शादीशुदा होकर भी गैर मर्दों से ताल्लुक रखती है वो कभी अपना घर नहीं बसा सकती, क्योंकि जब हराम की लत लग जाए तो हलाल की लज्जत खत्म हो जाती है। अगर बेहजाब खुले सर और तंग कपड़े पहन के घूमना और अपने चेहरे या जिस्म की नुमाइश करना मॉडर्न कहलाता है, तो मेरे ख्याल में जानवरों से ज्यादा मॉडर्न तो कोई ना हुआ। वक्त का पंछी और दरिया की लहर किसी का इंतजार नहीं करते, यही असूल औरत का है। मर्द की दो आंखें होती हैं और जवान औरत के जिस्म का हर मसाम इसकी आंख होता है। इसे किसी जाविये किसी अलग रंग से देखो, इसे फौरन महसूस हो जाता है कोई मर्द इसे कैसे देख रहा है, बल्कि वो इसकी अच्छी बुरी नियत तक सूंघ लेती है। इसकी ये इस बड़ी तेज होती है। कोई लड़की कितनी ही ज़हीन हो, इसे अपने आप को हसीन और पुरकश साबित करने के लिए कोशिश करना पड़ती है, क्योंकि मर्द तो यही चाहता है। चुनाचे औरतों ने अपनी गैर मामूली जहानत को भी खूबसूरती और हार और श्रृंगार पर कुर्बान कर दिया है। मोहब्बत में औकात नहीं देखी जाती, ये तो रूह का रिश्ता है। ये एक अनापरस्त मर्द को तवायफ से भी हो सकती है और एक बाह या बापर्दा औरत को एक आवारा के साथ भी। ये रंग और रूप नहीं देखती। हम एक ऐसे जमाने में दाखिल हो चुके हैं जहां सिर्फ कामयाबी काबिल इज्जत और काबिल रक्श बना रही है, हमारी इंसानी खसूसियात और खूबियां नहीं। मर्द ज़हीन और संजीदा लड़कियों से दूर भागते हैं, इनसे इनके एहसास बर्तरी को ठेस लगती है। हम ऐसे माशरे में रहते हैं जहां बाप की इज्जत बेटी के हाथ में होती है, लेकिन जायदाद के कागजात बेटे के हाथ में। औरत नाजुक होती है और मर्द सख्त जान होता है। इसके बावजूद औरत मर्द का थप्पड़ भी सह लेती है और मर्द इसकी ऊंची आवाज तक नहीं बर्दाश्त कर सकता। मर्द औरत की हर दुख को बआसानी महसूस कर सकता है, बशर्ते औरत ना महरम हो। बहुत कड़वा है मगर सच है। मर्द निकाह करते हैं, अय्याशी और टाइम पास तो हैवान करते हैं। मर्द की खूबी ये है, वो मामूली सी तवायफ की आगोश में भी सुकून ढूंढ लेता है, जबकि औरत बादशाह के पहलू में भी गैर मुतमइन रहती है। एक अक्लमंद और होशियार औरत मर्द की मशूका बनने से पहले इसके किरदार को परख कर इससे मोहब्बत करती है। गुनाह का असल मरकज
عورت کا جسم نہیں مرد کا دماغ ہے، مگر مرد ہمیشہ عورت کے جسم کو دیکھ کر عقل کھو بیٹھتا ہے۔ جو عورت آپ کو ٹھکرا دے تو اس کے ساتھ حسن سلوک کے ساتھ پیش آتے جاؤ اور اپنے اندر موجود خرابیوں کی اصلاح کر لو، وہ تمہاری محبت قبول کر لے گی۔ کسی کے برا کہہ دینے سے نہ ہم برے ہو جاتے ہیں نہ وہ اچھے۔ اپنی زبان سے ہر شخص اپنا ظرف دکھاتا ہے، دوسرے کا عکس نہیں۔ عورت کی اتنی وفا کافی نہیں، وہ تمہارے ساتھ جنت تک کے خواب دیکھتی ہے، جبکہ تم اسے پہلو میں بٹھا کر بھی تیسری بیوی کے خواب دیکھ رہے ہوتے ہو۔ یہ حیا ویا کیا بکواس ہے؟ اگر تمہیں اس کا کچھ خیال ہے تو اپنی آنکھیں بند کر لیا کرو۔ تم مجھے یہ بتاؤ، ایسا کون سا لباس ہے جس میں آدمی ننگا نہیں ہو سکتا یا جس میں تمہاری نگاہیں پار نہیں ہو سکتی؟ معاشرے کی اس ناانصافی پہ مجھے تکلیف ہوتی ہے۔ جب کوئی بد کردار مرد اپنے لیے با کردار بیوی چاہتا ہے، اگر ویشیا کا ذکر فاش ہے تو اس کا وجود بھی فاش ہے، اگر اس کا ذکر ممنوع ہے تو اس کا پیشہ بھی ممنوع ہونا چاہیے۔ ویشیا کو مٹائیے، اس کا ذکر خود بخود مٹ جائے گا۔ آج کل لوگوں کو راس بھی چکر باز لوگ آتے ہیں، مخلص اور وفاداروں کو تو ذہنی مریض اور خاندانی پاگل ہونے کے لقب سے نواز دیا جاتا ہے۔ لوگ کبھی بھی نہیں بدلتے، بس ان کی دلچسپی ختم ہو جاتی ہے یا پھر انہیں کوئی اور دلچسپ مل جاتا ہے۔ عورت خوبصورت اور مرد امیر ہو تو سچی محبت ہونے میں دیر نہیں لگتی۔ کسی بے وفا کے ساتھ کوئی اور بے وفائی کر جائے تو اسے ماضی کا وفادار بڑی شدت سے یاد آنے لگتا ہے۔ عورت کا دوسرا نام اپنے خاوند کی ہر بات کو شک کی نظروں سے دیکھنا ہے۔ بہترین بیوی وہ ہے جو تمہاری موجودگی میں عورت اور تمہاری غیر موجودگی میں مرد بن جائے۔ کل بازار جانا ہوا، دو کتوں کو گوشت کی خاطر بری طرح سے لڑتے دیکھا۔ واپسی پر انہی دونوں کو اٹکیلیاں کرتے ہوئے دیکھا۔ پھر مجھے وہ دو بھائی یاد آ گئے جو 22 سال پہلے کسی بات پہ لڑے تھے اور آج تک نہیں بولے۔ ایک ان پڑھ لیکن باپردہ اور باحیا عورت اس پی ایچ ڈی ہولڈر عورت سے کہیں بہتر ہے، جس کے پاس ڈگری تو ہے لیکن پردہ اور حیا نہیں۔ گلی کا کتا اور وہ شخص برابر ہے جس سے ڈر کے عورت اپنا راستہ بدل لے۔ بد کردار لوگ دوسروں کے کردار کو اور بے ایمان لوگ دوسروں کے ایمان کو ہمیشہ شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ جو آنکھ منفی دیکھنے کی عادی ہو جائے، اسے مثبت میں بھی دو منفی نظر آتے ہیں۔ منافق شخص ہر بھیڑیے کے ساتھ مل کر شکار کرتا ہے اور پھر ہر چراہے کے ساتھ بیٹھ کر آنسو بھی بہاتا ہے۔ بھوک اور مسکینی میں دن گزارنا کسی کمینے کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے بہتر ہے۔ اگر تمہیں اپنے ارد گرد اندھیرا دکھائی دے رہا ہو تو ایک بار دوبارہ دیکھو، ہو سکتا ہے تم خود ہی روشنی میں ہو۔ اگر کسی کی مسکراہٹ آپ کے وجود سے وابستہ ہے تو آپ کا وجود قابل رشک ہے۔ وفا ایک ایسا دریا ہے جو کبھی خشک نہیں ہوتا۔ کسی ناقدر شخص سے محبت کرنا ایسا ہے، آپ سونے کے پیالے میں اسے آب حیات پیش کریں اور وہ اسے ہونٹوں سے لگانے کی بجائے اپنے پیر دھو لے۔ گھٹیا مرد اور عورت کی ایک نشانی یہ بھی ہے، جب وہ ایک دوسرے کو چھوڑتے ہیں تو سب سے پہلے وار دوسرے کے کردار پہ کرتے ہیں۔ سب سے بڑی بے حیائی حیا کے فلسفے کو عورت تک محدود رکھنا ہے۔ عورت ذات ایسی ہے، اگر اس کا دل تم پر آ جائے تو وہ جھونپڑی میں بھی گزارا کر لے گی، اور اگر آپ اس کے دل سے اتر گئے تو پھر چاہے اسے سونے سے بھی تول دو اسے حاصل نہیں کر سکتے۔ لڑکی کی مرضی کے بغیر اس کی شادی نہ کریں، یہ پروردگار کے حکم کی توہین ہے۔ کسی کا خیال اگر بار بار دماغ میں آئے تو جس سے کوئی بھی رشتہ ہو وہ انسان ہمارے دل کے بہت قریب ہوتا ہے۔